अस्सलाम वालेकुम। सच्ची और सबक आमोज़ कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। किसी मुल्क का एक शहजादा था, बड़ा ही खूबसूरत, कई बहनों का भाई, माँ बाप की आंखों का तारा। एक रात को उसने ख्वाब में देखा कि कोई चंदे आफताब, चंदे महताब सी नाजुक हिरन की सी आंखें, गुलाब जैसे गाल, एक चुटील मैदान में एक लड़की अकेली खड़ी रो रही है। शहजादे को देखकर कहती है, खुदा के लिए मुझे बचाओ, नहीं तो डाकू मुझे मार डालेंगे। शहजादे को उसकी भोली भाली सूरत बड़ी भली मालूम हुई और पूछा कि लड़की तुम कौन हो। लड़की ने जवाब दिया, मैं बगदाद के लाल सुदागर के कब्जे में हूँ। वो बहुत लालचखोर और जालिम है, खुदा के लिए जल्दी करो। और घबरा कर इधर उधर देखने लगी। इतने में शहजादे की आंख खुल गई। शहजादे ने मुश्किल से तड़प तड़प कर रात काटी। सुबह होते ही बाप के पास गया और कहने लगा, अब्बा जान, अगर आप मेरी ज़िंदगी चाहते हैं तो खुशी से मुझे सफ़र की इजाज़त दें। बादशाह ने अपने बेटे की सूरत देखी तो मुंह पर हवाइयाँ उड़ रही थी। रंग जर्द हो रहा था। बादशाह बेचैन हो गया और उससे बतेरा पूछा कि क्या बात है और तुम्हें कहाँ जाना है। हजार समझाया मगर शहजादा अपनी हठधर्मी पर अड़ा रहा। जब कोई नसीहत कारीगर साबित न हुई तो चार नाचार बादशाह ने उसे इजाज़त दे दी और शहजादा उसी वक्त सफ़र का सामान बांधकर अशरफियों और जवाहरात से हर्जियाँ भरी सबको तुरता छोड़कर बगदाद की तरफ रवाना हो गया। चलते चलते थोड़े दिनों बाद जंगल बेआबान तय करता वो बगदाद जा पहुंचा। लाल सुदागर शहर में मशहूर था। उसके मकान पर जाकर लौंडियों को देखा। सुदागर ने भोला बाला खरीदार समझकर पहले तो दूसरी लौंडियां दिखाईं। जब उनमें से शहजादे ने किसी को पसंद न किया तो आखिर में वही लड़की आ गई जो शहजादे को ख्वाब में दिखी थी। शहजादा पहली ही नज़र में उसे पहचान गया और पूछा कि इसकी कीमत क्या है। सुदागर बोला, इसका मोल जवाहर की तोल है। तराजू के एक पलड़े में इसको बिठाओ और दूसरे में सोना मोती हीरा लाकर रखो, फिर इसका सौदा होगा। शहजादा तो उसके लिए बेचैन था। फौरन ही उसने पर्चियां उलट दी और जितने हीरे जवाहरात उसके पास थे वो लड़की के बराबर तोल दिया। लड़की को घोड़े पर बिठाकर वो सराय में ले आया। वो एक अच्छे पर्देदार मकान लेकर रहने लगा। उस लड़की का नाम गौहर था। 2-4 दिन में जब सफ़र की थकन उतरी तो काजी जी को बुलाकर शहजादे ने उस लड़की से शादी कर ली। बड़े ऐशो आराम से वक्त गुजर रहा था। यहाँ कोई आमदनी तो थी नहीं, खर्चा ही खर्चा था। चंद रोज़ में जो कुछ बचा कुचा रुपया उसके पास था वो खर्च हो गया। अब शहजादा उदास रहने लगा। अब क्या होगा, ना घर जा सकता था, ना परदेश में रहने का कोई सहारा था। वो सोचने लगा कि करे तो क्या करे। एक दिन इसी सोच में वो चुपचाप गर्दन झुकाए बैठा था कि गौहर ने पूछा, मैं देख रही हूँ कि तुम परेशान हो शहजादा। हाँ गौहर, परेशान ना हूँ तो क्या करूँ। मेरे पास एक फूटी कौड़ी नहीं रही, मैं तो वतन तक वापस भी नहीं पहुँच सकता। गौहर ने कहा, बस रुपए की कमी की फिक्र है ना। आज ही बाजार जाओ, रेशम की लच्छियाँ, मलमल के तार और थोड़े से छोटे मोती ले आओ। खुदा की मेहरबानी से मुझे एक ऐसा हुनर आता है कि हम सैकड़ों रुपए कमा सकते हैं। शहजादी की बात सुनकर शहजादा उसी वक्त बाजार गया और गौहर ने जो जो चीज़ें कही थी वो खरीद लाया। दूसरे दिन गौहर ने तो गुलदस्ते बनाकर शहजादे को दी और कहा, बाजार में जाकर इन्हें बेचो, लेकिन 10-10 से कम ना देना। शहजादा गुलदस्तों को लेकर चौक में चला गया। हर शख्स उनका गाहक था। जरा सी देर में हाथों हाथ वो गुलदस्ते बिके और मुंह मांगी कीमत मिली। अभी उनका रोज का मामूल हो गया कि सुबह से शाम तक गौहर कभी 2 कभी 3 गुलदस्ते तैयार कर लेती और शहजादा उन्हें शहर में आकर बेच देता। बड़ी बेफिक्री और फरागत से उनकी जिंदगी बसर होने लगी। यूं तो उन गुलदस्तों के खरीदार शहर के छोटे बड़े सभी थे। जो भी उन्हें देखता था वो झट से उन्हें खरीद लेता था, मगर एक सौदागर बच्चा सबसे ज्यादा कदरदान था। एक गुलदस्ता वो रोजाना बना देखता, खरीदता और घंटों उसकी बनावट को देखता रहता। उस सौदागर के बच्चे के पास बहुत दौलत थी। बाप उसे छोटा सा छोड़कर मर गया था और एक बुढ़िया माँ के सिवा उसकी कोई बहन नहीं थी, ना कोई भाई था। माँ से रोज नया गुलदस्ता लाते देखती और ये भी देखती कि ये दिन रात गुलदस्तों ही के शुगल में लगा रहता है। एक दिन बुढ़िया ने पूछा, बेटे ये कैसे गुलदस्ते हैं जिन्हें तुम हर वक्त देखा करते हो। सौदागर का बच्चा अपनी माँ से बोला, अम्मा मैं ये सोचता हूँ कि जिसने ऐसे खूबसूरत गुलदस्ते बनाए हैं वो खुद कैसी खूबसूरत होगी। मियाँ होश के नाखून लो, दिमाग तो नहीं चल गया कि आग लगाओ इन गुलदस्तों को। बेटा अपनी माँ से बोला, आप जो चाहे कहें, मैं तो इन गुलदस्तों में फंस गया हूँ। जब तक गुलदस्ते बनाने वाली से शादी ना करूँगा मैं चैन से नहीं बैठूंगा। माँ बोली, अरे नादान, क्यों अपनी जान का दुश्मन बना हुआ है। अव्वल तो कि कौन जानता है कि गुलदस्ते बनाने वाला मर्द है या औरत। फिर औरत है तो बुढ़िया है या जवान, बदशक्ल है या खूबसूरत।
बुढ़िया जितना उसे समझा रही थी, बेटा इतना ही उसके आगे जिद कर रहा था। आखिर मजबूर होकर उसने कहा, अच्छा अगर तूने यही ठान ली है और तेरे नसीब में यही लिया है तो खैर, कल मैं भी तेरे साथ बाजार चलूंगी। गुलदस्ते बेचने वाले को मुझे दूर से देखा देना, मैं मालूम कर लूंगी कि वो कौन है और ये गुलदस्ते किसके हाथ के बने हुए हैं। चनाचे दोनों माँ बेटा बाजार चले गए। शहजादा गुलदस्ते लेकर आया हुआ था। सुदागर बच्चे ने गुलदस्ते खरीदे और जब शहजादा घर जाने लगा तो सुदागर की माँ उसके पीछे पीछे चल पड़ी। शहजादा अपने मकान के अंदर चला गया। बुढ़िया भी अब की कापी जा पहुंची। मगरिब का वक्त था। लड़की शहजादे का इंतजार कर रही थी। बुढ़िया गिड़गिड़ा कर कहने लगी, बेटी वाड़ी जाऊँ, अगर तुमको कोई हर्ज न हो तो तुम्हें ज़रा नमाज पढ़ लूँ। निगोड़ा घर इतनी दूर है कि क्या बताऊँ, और नमाज का वक्त निकला जा रहा है। लड़की ने जल्दी से लोटा पानी का भर दिया, जा नमाज बिछा दी और बोली, बड़ी भी खुदा की नमाज को कौन मना कर सकता है, शौक से पढ़ो। बुढ़िया ने झट झूठ मूठ की नमाज पढ़ी। घर में चारों तरफ देखा कि इस लड़की के सिवा कोई दूसरी औरत तो नहीं। फिर लकड़ी से टेक लगाकर खड़ी हुई और बोली, बेटी इतने बड़े घर में तुम क्या अकेली रहती हो, तुम्हारा जी नहीं घबराता? लड़की बोली, बड़ी अम्मा जी घबराने से क्या हो, सारा दिन तो गुलदस्ते बनाने में गुजर जाता है, रात को वो आ जाते हैं। तेरी इस चांद की सूरत के सदके गुलदस्ते भी ऐसे होते हैं कि देखने वाले देखते ही रहते हैं। अच्छा बेटी, अल्लाह की अमान, मुझे बहुत दूर जाना है, नहीं तो थोड़ी देर और बैठती। गौहर ने कहा, अम्मा कभी इधर आना हुआ करे तो मेरे पास आ जाया करो। बुढ़िया बोली, हाँ बेटी ज़रूर आया करूँगी। ये कहते हुए बुढ़िया रवाना हो गई और घर जाकर अपने बेटे से कहने लगी, बेटा मैं तो फिर यही कहती हूँ कि उसका ख्याल छोड़ दे। खुदा की दिया माल दौलत इज्जत आबरू सब कुछ है, अच्छे से अच्छी बरसात की परी हूर का टुकड़ा दुल्हन मिल जाएगी। दूसरा ये कि वो शादीशुदा औरत है और यूं भी पराई औरत का ख्याल करना अच्छा नहीं, न जाने क्या मुसीबत आए। मगर सुदाकर बच्चा ना माना। हार कर माँ ने कहा, अच्छा अगर तुम यही चाहते हो तो एक काम करो, उसके बराबर में नया घर बनवाओ और उसके मियाँ से ऐसा मेल पैदा करो कि वो तेरा दोस्त बन जाए, फिर शायद कोई तरकीब निकल आए। सुधाकर बच्चे ने उसी दिन से राज मजदूरों को बुलाकर मकान बनवाना शुरू कर दिया। रुपए में बड़ी ताकत है, महीने भर के अंदर शानदार मकान बनकर तैयार हो गया। पड़ोस की बात थी, उसकी शहजादे से भी खूब दोस्ती होगी। एक दिन सुधाकर बच्चे ने शहजादे से कहा, भाई मेरी बहुत ख्वाहिश है कि मैं तुम्हारी दावत करूं, हम मिलकर साथ खाना खाएं। शहजादा सीधा साधा आदमी था, उसने उसकी दावत मंजूर कर ली। बुढ़िया ने खाने में बेहोश की कोई चीज़ मिला दी। शहजादे ने भी 2-4 ही नवाले खाए थे कि वो बेहोश होकर गिर पड़ा। बुढ़िया तो इसी ताक में थी, उसने जल्दी से शहजादी की उंगली से अंगूठी उतारी और अंगूठी उतार कर एक लोंडी को गोहर के पास भेजा कि अंगूठी की निशानी दिखाकर और कहना कि तुम्हारे मियाँ ने तुम्हें बुलाया है। ज़ोहर को उन फरेबों की क्या खबर थी, वो फौरन लोंडी के साथ चली आई। एक अच्छे सजे सजाए कमरे में उसे बिठा दिया गया। वो खातिर मुदारत हुई। इतने में सुदागर बच्चा आया और बोला, तुम जानती हो कि मैं इस शहर के सबसे बड़े सुदागर का बेटा हूँ, दरबार तक मेरी रसाई है, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैंने तुम्हारी खातिर ये महल बनवाया है, खुशी से मेरे साथ शादी करने पर राज़ी हो गई तो खुशी से करूँगा, और ज़बरदस्ती राज़ी होगी तो ज़बरदस्ती से करूँगा। अब तुम मेरी कैद में हो। कोहर के पांव तले ज़मीन निकल गई। वो सोचने लगी कि ये क्या मामला हो गया, बैठे बैठाए कैसी मुसीबत आ गई। मारे ही उससे उसका चेहरा सुर्ख हो गया। कोसी पीटी, बुरा भला कहा। इससे ज़्यादा बेचारी औरत का कोई हिमायती नहीं था। अपने बेकसी पर उसका दिल भर आया और वो रोने लगी। सुधाकर बच्चे ने दिल में सोचा कि इस वक्त ज़्यादा तंग करना अच्छा नहीं, कहाँ जाएगी, 2-4 रोज़ में खुद ही रास्ते पर आ जाएगी। वो सामने से हट गया। जब शहजादे को होश आया तो उसकी तबीयत निढाल थी। घर पहुंचा तो उसे गोहर ना मिली। शहजादे ने चारों तरफ देखा, आवाज़ें दी, वो होती तो बोलती। अजनबी बस्ती, ना कोई यारो मददगार। बेअहसान होता होकर दीवानों की तरफ बाहर निकल गया। जो मिलता उससे पूछता कि तुमने मेरी गोहर को देखा है। गलियों में गोहर गोहर पुकारता फिर रहा था, यहाँ तक कि लोग उसे दिल चला पागल समझने लगे। लड़के पत्थर मारते, सुधाकर के बच्चे के नौकर जाकर उसकी हंसी उड़ाते और जब वो उधर आता उसे धक्के मारकर वो दूर निकाल आते। खुदा का करना ऐसा हुआ कि एक दिन बादशाह के उत्तर सास की सवारी जा रही थी। शहजादे को जो उसने हाय गोहर कहते सुना तो लोगों से पूछा, ये कौन है और क्या चाहता है। लोगों ने कहा कि कोई दीवाना है, बहुत दिन उसकी यही रट लगी हुई है। इधर सास को कुछ ख्याल आया, शहजादे को बुलाया, से पूछा, मियाँ तुमको क्या हुआ है,
ہائے گوہر کیوں کہتے پھرتے ہو؟ کیا ہو گیا؟ شہزادے نے آنکھوں میں آنسو بھر کر شروع سے لے کر آخر تک اپنا سارا قصہ سنا دیا۔ احتساس بڑا نیک دل انسان تھا۔ شہزادے کو دلاسا دے کر اپنے گھر لے گیا، طرح طرح کے عطروں کی شیشیاں ایک صندوقچے میں سجائی اور شہزادے سے کہا، صاحبزادے صندوق چالو اور بھیس بدل کر سوداگر بچے کے مکان پر آواز لگاؤ، اللہ نے چاہا تو تمہاری گوہر مل جائے گی۔ اگلے روز شہزادہ ایسے وقت پر سوداگر کے بچے کے گھر گیا جب وہ بچہ گھر سے باہر کیا ہوا تھا۔ وہ عطر والوں کی صندوقچی گلے میں لٹکائے آواز لگا رہا تھا۔ تیل پلیل مستی کی آواز لگاتا ہوا سوداگر بچے کے ڈیوڑی پر پہنچ گیا۔ گوہر نے اپنے شہزادے کی آواز پہچان کر لونڈی سے کہا، ارے اس عطر والی سے پوچھو، سہاگ کا عطر بھی ہے۔ لونڈی دوڑی ہوئی گی۔ شہزادے نے صندوقچے کا صندوقچہ اس کے حوالے کر دیا کہ اس میں سارے عطر ہیں، پسند کا سودا ہے، جو دل کو پسند ہے لے لے۔ گوہر کو عطر کیا لینے تھے؟ ایک پرچہ لکھ کر صندوقچے میں رکھ دیا کہ رات کے 12 بجے ایک تیز رفتار گھوڑا لے کر مکان کے پچھواڑے میں آ جانا، میں تمہارا انتظار کروں گی۔ اور لونڈی سے بولی، اس میں میرے مطلب کا کوئی عطر نہیں ہے، اسے واپس دیو۔ ادھر آدھی رات ہوئی، شہزادہ گھوڑا لے کر آیا اور گھوڑا کھڑا کر کے ایک درخت کی اوٹ میں بیٹھ گیا۔ کئی دن کا جاگا ہوا تھا، اسے نیند آ گئی۔ گوہر اپنے وقت پر آئی اور گھوڑے پر سوار ہو کر شہزادے کا انتظار کرنے لگی۔ اتفاق سے اسی محل میں کچھ چور چوری کرنے آئے ہوئے تھے۔ ایک چور کی جو نظر پڑی کہ سامان سے لدا ہوا ایک گھوڑا کھڑا ہے اور اس پر ایک عورت چادر لپیٹے ہوئے بیٹھی ہے، وہ گوہر کے پیچھے بیٹھ گیا اور گھوڑے کو لے اڑا۔ اندھیری رات تھی، گوہر نے جانا کہ شہزادہ ہے، چپکی بیٹھی رہی۔ چلتے چلتے صبح ہوگی۔ اب جو گوہر مڑ کر دیکھتی ہے وہ شہزادے کی برسی ایک کالا بے ڈھنگی شکل کاٹا باندھے ہوئے لیے جا رہا تھا۔ اس کا کلیجہ سن ہو گیا، وہ چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو کیا دیکھتی ہے کہ وہ ایک پہاڑ کی کھو میں پڑی ہے اور وہی ڈرامہ صورت سامنے بیٹھے ہیں۔ ڈر کے مارے گوہر نے آنکھیں بند کر لیں۔ چور بولا، لڑکی ڈرو نہیں، میں تیرا باپ ہوں، تو میری بیٹی ہے، جس گھر کو اپنا گھر سمجھ میں اس ملک کا سب سے بڑا ڈاکو ہوں، تم شہزادیوں کی طرح رہو گی۔ گوہر نے دل میں کہا، اب اسے کچھ کہنا بیکار ہے، پیٹنے سے کیا ہوگا، اور وہ صبر شکر کر کے وہیں رہنے لگی۔ شہزادے کی آنکھ کھلی تو گھوڑا تھا الگ۔ گوہر شہزادے نے اپنے آپ کو بہت کوسا اور سر پر 2 پتھر مارے، مگر اب کیا، جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا تھا۔ دن نکلتے ہی وہ بھاگا اور شاہی احتساس کے پاس گیا۔ جو کچھ ہوا سارا حال اسے کہہ سنایا۔ احتساس نے بھی افسوس کیا اور کہا، پھوٹے نصیب کا کون ساتھ دے سکتا ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ ابھی تمہارے دن باقی ہیں۔ جب تک خدا مہربان نہیں ہوتا کوئی کام نہیں بنتا، جو اسی کو یاد کرو۔ شہزادہ مایوس ہو کر ہاک اڑاتا ہوا، منہ نوچتا ہوا شہر سے باہر نکل گیا۔ گوہر کا جب ڈاکوؤں کے ہاں رہتے رہتے عرصہ گزر گیا اور شہزادی کی یاد اس کو ستانے لگی تو اس نے کیا، چور تو کہیں لمبے دھارے پر گیا ہوا تھا۔ اس نے مردانہ کپڑے پہنے اور گھوڑے پر سوار ہو کر جدھر منہ اٹھا چل پڑی۔ وہ سر پر گھوڑا اڑائے چلی جا رہی تھی کہ سامنے سے ایک ٹیلے کے نیچے بہت سے آدمی کھڑے نظر آئے۔ تو گوہر کا دیکھ کر ہمیں شور مچانا شروع کر دیا، خدا نے ہمارے واسطے بادشاہ بھیج دیا۔ جب وہ قریب پہنچی تو سب نے جھک کر اسے سلام کیا۔ گوہر نے حیران ہو کر پوچھا، تم لوگ کون ہو اور مجھ سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ ان میں سے ایک شخص جو صدقہ افسر معلوم ہوتا تھا آگے بڑھ کر اور کہنے لگا، ہمارے ملک کا دستور ہے کہ جب بادشاہ مر جاتا ہے تو شہر کے بڑے بڑے آدمی اس ٹیلے کے نیچے آ کھڑے ہوتے ہیں۔ جو مسافر پہلے آتا ہے ہم اس کو بادشاہ بنا دیتے ہیں۔ 2 دن ہوئے کہ ہمارا بادشاہ مر گیا ہے، ہم نئے بادشاہ کے انتظار میں ہیں۔ قاعدے کے مطابق یہاں جمع ہے، سب سے پہلے آپ کو دیکھا، اس لیے آج سے آپ ہماری بادشاہ ہیں، چلیے اور تخت پر تشریف رکھیے۔ گوہر بولی، میں تو عورت ذات ہوں۔ بوڑھے افسر نے جو وزیر تھا جواب دیا، کوئی بات نہیں، پہلے بھی یہاں کئی عورتیں بادشاہت کر چکی ہیں، آپ نقاب ڈال کر سلطنت کا کام کریں، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ وہ جو کہتے ہیں پل میں قہر پل میں لہر کو بے مانگے خدا نے بادشاہ دے دی۔ بادشاہ ہوتے ہی گوہر میں پہلا کام یہ کیا کہ اپنی قد اور تصویریں بنوا کر شہر کے چاروں دروازوں پر لگوا دی اور پہرے دار بٹھا دی کہ جو مسافرین تصویروں کو دیکھ کر کچھ کہے اسے میرے پاس حاضر کرو۔ خدا کی شان کہ وہی سوداگر بچہ نئی بادشاہ کے تخت پر بیٹھنے کی خبر سن کر اپنا مال اسباب بیچنے آیا۔ دروازے پر جو گوہر کی تصویر دیکھی تو آپس سے باہر ہو کر کہنے لگا، تو نے مجھے دغا دیا ہے، تیری کھوج نہ لگایا ہو تو میرا نام بھی نہیں۔ چوکیدار نے سن کر اسے جھٹ پکڑ لیا اور گوہر کو اطلاع دی۔ گوہر نے حکم دیا کہ اسے مکان میں بند کر کے پہرے لگا دو۔ 5-7 دن بھی نہیں گزرے تھے کہ ڈاکو صاحب بھی بھلے مانسوخ سے کپڑے پہنے کسی ٹو میں شہر آ گئے۔ تصویر پر نظر پڑتے ہی چونک کر بولے، شیطان کی خالہ کہاں جاتی ہے؟
تو نے بیٹی بن کر دھوکہ دیا ہے۔ جب تک تیری بوٹیاں چیل کو منہ کو نہ کھلا دوں، دائیں ہاتھ سے کھانا حرام ہے۔ یہ خبر بھی گوہر کو دے دی گئی اور اس نے ڈاکو کو بھی ایک مکان میں قید کرا دیا۔ شہزادہ جو بغداد سے نکلا تھا وہ بھی اتفاق سے ادھر آ نکلا۔ تصویر پر نگاہ پڑنی تھی کہ پاؤں لڑکھڑا گئے، آنکھوں کے نیچے اندھیرا آ گیا اور گوہر کہتے کہتے گر پڑا۔ گوہر کو خبر ہوئی اور شہزادے کو بھی ایک کمرے میں جگہ مل گئی۔ دوسرے روز گوہر نے دربار عام کیا اور ڈنڈورا پٹوا دیا کہ 5 برس کے بچے سے 100 برس کے بوڑھے تک حاضر ہیں۔ جب شہر کے سارے چھوٹے بڑے امیر غریب جمع ہو گئے تو گوہر نے نقاب الٹا دی اور اپنی ساری داستان سنا کر کہا، اس سوداگر بچے کو میں سولی کا حکم دیتی ہوں، کیونکہ اول تو اس نے پرائی عورت پر نیت بگاڑی، دوسرا اس نے دوست کو دھوکہ دیا۔ چور کو میں کوئی سزا نہیں دینا چاہتی، اس نے میرے ساتھ کوئی بدسلوکی نہیں کی بلکہ اپنی بیٹی بنا کر رکھا۔ یہ اگر چوری سے توبہ کر لے تو میرے ملک میں امیروں کی طرح رہ سکتا ہے۔ اور تیسرے صاحب میرے آقا ہیں، میں شوہر اور اپنے ملک کے شہزادے ہیں۔ اب میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ انہیں تخت پر بٹھائیں اور مجھے بادشاہ بیگم سمجھیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب صاحبان میری رائے سے اتفاق کریں گے۔ گوہر کی یہ باتیں سن کر ساری رعایا نے اپنے نقاب پوش بادشاہ کی عقل مندی کی بہت تعریف کی۔ سوداگر بچے کو سولی پر چڑھا دیا گیا، چور نے چوری سے توبہ کی اور شہزادہ تاج پہن کر تخت پر بیٹھ گیا۔ پورے ملک میں خوشی کی شادیانے بجنے لگے جیسے ان کے دل پھر گئے ہوں، اور یہ خدا نے ان سب کے دن پھیر دیے۔